खबरदार पाकिस्तान। 27 फरवरी 2019 की आधी रात भारतीय 9 मिसाइलों का रुख पाकिस्तान की तरफ कि 9 इंडियन मिसाइल जो थे वो पाकिस्तान की तरफ पॉइंटेड थे और वो किसी वक्त भी जो है वो अनलीश हो सकते थे। और कहा जाता है कि जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है उन्होंने इंडियन हाई कमिश्नर का दरवाज़ा खटखटाया, उनको कॉल की। उस वक्त सुहेल महमूद साहब कि उस वक्त के पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान साहब भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी साहब से बात करना चाहते हैं, लेकिन उसी तरफ से कहा जाता है कि मोदी साहब अवेलेबल नहीं हैं, यानी कॉल को इग्नोर कर दिया जाता है और टांगे कांप जाती हैं। पाकिस्तान को यह बताया कि भारत की 9 मिसाइल तुम्हारी छाती पे पॉइंटेड है और वो हमने 9 की 9 अगर दाग दी तो गुड मॉर्निंग पाकिस्तान हो जाएगा। ये तुम्हारी आखिरी रात या आखिरी सुबह है। अमेरिका और यूके को भी लूप में ले लिया गया था और यह बताया गया था कि जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान के अंदर अभिनंदन के साथ, अगर कोई भी ऐसा स्टेप लिया गया तो इंडिया किसी भी किस्म का एक्शन लेने से गुरेज नहीं करेगा। इंडिया पाकिस्तान से कहता है कि यार स्टोरी ऐसी है कि हमारा पायलट हमें वापस करो, हमारा पायलट हमें वापस करो, और वहां पे पाकिस्तान में बातचीत शुरू। तो अमेरिका और यूके की तरफ से पाकिस्तान को यह बताया जाता है कि वहां पर हालात ये हो चुके हैं कि उन्होंने 9 मिसाइल पाकिस्तान की तरफ रुख करके लगा दिए हैं। तो आई पर्सनली बिलीव कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्लास है इनका कोई हाल नहीं है, इन अ सेंस के ये प्रेशर और ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते। 2019 में जबकि विंग कमांडर अभिनंदन पाकिस्तान में हैं और फैसला किया जा रहा है कि उनको वापस किया जाएगा या नहीं, तो उस वक्त पता ये चलता है कि इंडिया ने 9 मिसाइल पाकिस्तान की तरफ रुख करके लगा दिए हैं। जिस वक्त ये बात पाकिस्तानी हुकूमत को पता चलती है तो उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान घबरा जाते हैं। इमरान खान पाकिस्तानी हाई कमिश्नर को हुक्म देते हैं कि भारतीय हाई कमिश्नर को कॉल किया जाए और उनसे ये कहा जाए कि मेरी बात करवाई जाए भारतीय वजीर आजम से। अजय बिसारिया जो कि उस वक्त हाई कमिश्नर के डेजिग्नेशन पर फाइज थे, उनको सुहेल महमूद साहब की कॉल जाती है और वो उनको कहते हैं कि वजीर आजम इमरान खान बात करना चाहते हैं वजीर आजम मोदी से, लेकिन अजय बिसारिया साहब उनको ये बताते हैं कि वजीर आजम मोदी अवेलेबल नहीं है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि वजीर आजम मोदी ने बात करने से इनकार कर दिया और वहां पर यह फैसला किया गया कि ऐसी कोई बातचीत नहीं की जाएगी, बल्कि मिसाइलों का रुख पाकिस्तान की तरफ कर दिया गया। और उसकी वजह यह थी कि पूरा दिन जो कुछ होता रहा था, जिस तरीके से विंग कमांडर अभिनंदन को पकड़ा गया था जब उनका जहाज गिरता है, उसके बाद जैसे वो सारी फुटेजेस और वीडियोस पूरा दिन भर चलती रही थी, तो क्या उस वक्त ये फैसला किया गया था कि अब बात ऐसे नहीं की जाएगी बल्कि जंग की जाएगी, या ये फैसला किया गया कि अब घी सीधी उंगली से नहीं बल्कि टेढ़ी उंगली से निकाला जाएगा? क्योंकि 9 मिसाइलों का रुख अगर आप करते हैं किसी मुल्क की तरफ तो उसका क्या मतलब है। लेकिन जब ये बात पहुंचती है इमरान खान तक तो ये कि वो घबराहट एक ऐसी नजर आती है कि जिसमें कहा जाता है कि ये तो आप फौरी तौर पर जो है कॉल कीजिए और उनसे कहिए कि हमसे बात करें। लेकिन जब बात नहीं हो पाती तो अगले दिन इमरान खान, वजीर आजम इमरान खान पार्लियामेंट में तशरीफ लाते हैं और वो वहां पर ये कहते हैं कि इंडिया जो है वो इतना नाराज है और उस तरफ से तो किसी भी वक्त हमला हो सकता है और वो तो ऐसे नहीं छोड़ेंगे ऐसी किसी सिचुएशन में, तो कांपे जो हैं वो टांग गई। आयाज सादिक करके एक उनके पार्लियामेंटेरियन है पीएमएलएन के, वो ये स्टोरी बताते हैं। जरा आयाज साहब का ये वीडियो देखिए। और अभिनंदन की क्या बात करते हैं। मुझे याद है शाह महमूद कुरैशी साहब उस मीटिंग में थे जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने आने से इनकार कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें, चूंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक। सादिक साहब ये कहते हैं कि साहब जनरल बाजवा और शाह महमूद कुरैशी उस जमाने में फॉरेन मिनिस्टर हुआ करते थे पाकिस्तान के, शाह महमूद कुरैशी साहब जिनको अभी जेल में डाल रखा है शायद, वो आए, कहते हैं माथे पे पसीना था और कांपें टांग रही थी, टांगें नहीं कांप रही थी, कांपें टांग रही थी।
ان کی کام پہ ٹانگ رہی تھیں، اور انہوں نے بولا کہ بھائی ان کو جانے دیں ابھینندن کو، ورنہ انڈیا 9 بجے اٹیک کر دے گا. کہ 9 انڈین میزائل جو تھے وہ پاکستان کی طرف پوائنٹڈ تھے اور وہ کسی وقت بھی جو ہے وہ انلیش ہو سکتے تھے. اور کہا جاتا ہے کہ جو پاکستانی گورنمنٹ ہے انہوں نے انڈین ہائی کمشنر کا دروازہ کھٹکھٹایا، ان کو کال کی. اس وقت سہیل خان صاحب، سہیل محمود صاحب بڑے اچھے ڈپلومیٹ ہیں پاکستان کے، اف آئی ایم ناٹ رانگ، اور انہوں نے بڑی he is serving these days as a head of think tank in Islam Abad. اور انڈین سہیل محمود جو ہیں وہ پاکستان کے سیکرٹری خارجہ بھی رہے ہیں، اور ان کو وہ کہتے ہیں کہ مجھے رات کو کال آئی کہ فرام دا، اس وقت جو پاکستان کے ہائی کمشنر انڈیا میں ہوتے تھے سہیل محمود صاحب، بعد میں وہ سیکرٹری خارجہ بنے، بعد پھر وہ ابھی وہ ایک تھنک ٹینک اسلام آباد میں ہیڈ ہیں. انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر عمران خان جو ہے وہ مودی صاحب سے بات کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے جی، لیکن اور ان کو بتایا گیا کہ نہیں، جو ہے وہ مودی صاحب اویلیبل نہیں ہے اس وقت، اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسا میسج ہے تو آپ ہائی کمشنر کو خود بتا دیں. کہا جاتا ہے کہ پھر یہ جو 27 فروری ظاہری بات ہے اس وقت کا واقعہ ہے 2019 کا، پھر کہا جاتا ہے کہ اسی دن اگلے دن 28 فروری کو عمران خان نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ ہم ابھینندن کو ریلیز کرنے جا رہے ہیں، اور انہوں نے یہ بات کہی تھی، نریندر مودی سے بات کرنا چاہتے تھے، اور یہ بات مجھے یاد ہے بالکل کہ انہوں نے یہ کہا تھا آن دا فلور آف دا ہاؤس کہ انہوں نے کوشش کی ہے نریندر مودی سے بات کریں اور میں امن کی بات کرنا چاہتا ہوں. میں سمجھتا ہوں انتہائی کمزور سٹانس تھا پاکستان کا، اس سے زیادہ کمزور اور انسلٹ والا سٹانس کوئی نہیں ہو سکتا پاکستان کا. آپ کے پاس فوج بھی ہو، آپ کے پاس نیوکلیر ویپنز بھی ہوں، آپ کے پاس میزائل پروگرام بھی ہو، آپ کے پیچھے قوم بھی کھڑی ہو اور سیاستدان لیٹے ہوں. ٹھیک ہے، اور یہ چیز جو ہے اوبیسلی یہ تکلیف دہ ہوتی ہے فار آل آف پاکستانیز. کویسچن یہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا، کویسچن یہ ہے کہ آپ جب موقع آتا ہے تو پھر تسی لیٹ دے نہیں. یو اسٹینڈ اپ فار یور کاز، یو اسٹینڈ اپ، وہ سچا ہو، جھوٹا ہو، وہ غلط ہو، اپنے ملک کے لیے آپ نے بات تو کرنی ہوتی ہے، اپنے ملک کے لیے آپ نے کھڑا ہونا ہوتا ہے جو بھی ہو جائے. یہ جو میں تصویر آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ اس وقت اجے بساریہ صاحب، ابھی آئی تھنک عمران خان وزیر اعظم نہیں بنے تھے تو ان کو وہ بیٹ شیٹ دینے گئے، تو ساری پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کھڑی ہوئی ہے ان کو ویلکم کرنے کے لیے کہ ہمارے انڈیا سے تعلقات اچھے ہوں گے. ٹھیک ہے جناب، اس چکر میں اس وقت کھڑے ہوئے تھے. بہرحال عمران خان صاحب کا اگر دیکھیں، انہوں نے کہا جی کہ میں بات کرنا چاہ رہا تھا، مودی نے بات نہیں کی، اور پھر یہ ہے کہ ہم وہ جو ابھینندن کو ریلیز کر رہے ہیں. دنیا نے اس وقت بڑا امپریس ہوئے. اب دیکھیں، we as a citizens we do not know what's going on in behind the doors. کیا ہو رہا ہے، کیسے باتیں کر رہے ہیں، اور کیا پریشر ہے اور کیا چیز ہے. اگر تو 9 میزائل کا تھریٹ تھا کہ 9 میزائل مارے گا انڈیا، تو 9 کیا وہ 900 مارے کھائیں اینڈ دین جواب دیں. یہ تو نہیں ہے کہ جی وہ میزائل کا تھریٹ اوپر آ گیا جی تو ہم جناب وہ ہم جواب ہی نہیں دیں گے. تو یہ میزائل کا ہم نے کیا کرنا ہے اور یہ بمبوں کو کیا کرنا ہے.